अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खालिद इकबाल आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, कभी आपने गौर किया कि वो वीडियोस जिनमें सनसनी, चीखो पुकार, हकारत और नफ़रत, फुहश मवाद हो, वो वायरल हो जाती हैं, जबकि इल्म, शऊर और इस्लाह पर मबनी वीडियोस तवज्जो हासिल नहीं कर पाती। अगर कुछ मोटिवेशनल वीडियोस मशहूर हो भी जाएं, तो आप गौर करें, उनमें ड्रामाई अंदाज ज़्यादा होता है। एनेक्डोट्स मतलब किस्से और कहानियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। आखिर इसकी क्या वजह है? क्या ये महज इत्तेफाक है या प्लान्ड तरीके से कोई ताकत अव्वल ज़िक्र वीडियोस को वायरल करती है? जी हाँ, ये ताकत ही है, और इस ताकत का नाम है एल्गोरिदम। एल्गोरिदम कोई मशीन नहीं, कोई साजिश भी नहीं। दरअसल ये एक निज़ाम है जो ये फ़ैसला करता है कि आपको क्या दिखाना है, कितनी बार दिखाना है और किस चीज़ को छुपाना है। हमारे वतन अज़ीज़ में जहाँ इल्म व दानिश, अक्ल व फ़हम को बहुत ही कम लोग अहमियत देते हैं, वहाँ एल्गोरिदम सबसे ज़्यादा ताकतवर हो जाता है, और ये वही दिखाता है जो हम बार बार देखते हैं, चाहे वो दुरुस्त हो या गलत हो। मसला ये नहीं कि एल्गोरिदम अच्छा नहीं, मसला ये है कि हमने अपनी अक्ल व ज़हानत उसके हवाले की हुई है। कसूर यूट्यूब, फेसबुक या टिकटॉक का कतन नहीं। इस सूरत हाल से हम अपने रिसोर्सेज का ज़िया करते हैं। नतीजतन सोशल मीडिया का हमें फ़ायदा होता है, ना हमारे माशरे को। इससे हमारे माशरे में बुराई फैल रही है। लोगों की कदरों और अखलाकियात का जनाजा निकल चुका है। बेशुमार नौजवान लड़के और लड़कियां तो वीडियोस बुराई के मुख्तलिफ पहलुओं पर जानबूझकर बनाते हैं। एल्गोरिदम उनको निशाने पर रख लेता है और बार बार ऐसी वीडियोस ही दिखाएगा जिनमें आपने एक दो बार दिलचस्पी ज़ाहिर की हो। नाज़रीन, यहाँ ये सवाल उठता है कि एल्गोरिदम है क्या? एल्गोरिदम स्टेप बाय स्टेप हदायत का तरीका है जिसके ज़रिए किसी मसला को हल किया जाता है। आपके लिए ये दिलचस्पी का बायस होगा कि इसका तसव्वुर सबसे पहले एक मुसलमान साइंसदान मोहम्मद बिन मूसा अल-ख्वारिज़मी ने दिया था। 9वीं सदी में वो बगदाद में रहता था। मोहम्मद बिन मूसा की एक किताब है अल-मुख्तसर फ़ी हिसाब अल-जबर व अल-मुकाबला, जिसमें हिसाब, मंतक और रियाजी को एक मुनज़्ज़म तरीका दिया गया है। दरअसल लफ्ज़ एल्गोरिथम अल-ख्वारिज़मी की लातीनी शक्ल में इसका है एल्गोरिथमी। ये इससे निकला है। यूट्यूब, फेसबुक और टिकटॉक का एल्गोरिदम स्टेप बाय स्टेप काम करता है। वो हमारी तवज्जो, वक्त और सोच को तरतीब देता है। ये याद रहे, एल्गोरिदम मसले को हल तो करता है, यानी हमें हमारी ख्वाहिश के मुताबिक मवाद दिखाता है, लेकिन ये ख़ुद से कुछ नहीं करता, बल्कि वो करता है जो हम इसे सिखाते हैं। हम अच्छी इल्मी, अक़ली, अखलाकी, इस्लाही वीडियोस देखेंगे तो ये हमें वो वीडियोस दिखाएगा। अगर हम ठुमकों वाली, तशद्दुद वाली, बेहुदा, अखलाक बाख्ता, सनसनी वाली, सियासी किरदार कुशी करने वाली वीडियोस बार बार देखेंगे तो ये भी हमें वही दिखाएगा। ये जो मैंने अर्ज़ किया है, यही एल्गोरिदम की ट्रेनिंग है। एल्गोरिदम ये नहीं देखता कि बात सच है झूठ, बल्कि वो ये देखता है कि लोग कैसी वीडियोस पर रुकते हैं, कैसी पर तबसरा करते हैं और कैसी वीडियोस को फॉरवर्ड करते हैं, यानी आगे भेजते हैं। नाजरीन, एल्गोरिदम ख़ुद जानबदार नहीं होता, लेकिन वो हमारी कमज़ोरियों को जानता है। मसलन गुस्सा, खौफ, नफ़रत, सनसनी
انسان ان پر زیادہ رد عمل دیتا ہے۔ یہی الگوریدم ایسی ویڈیوز لوگوں کو دکھاتا ہے جن میں اس طرح کا مواد ہوتا ہے۔ ناظرین، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، خوبصورت پریزنٹرز، خاص طور پر خواتین، الگوریدم کے ساتھ ان کا بھی گہرا تعلق ہے۔ الگوریدم کاؤنٹنگ پر چلتا ہے، خواتین پریزنٹرز پر لوگ رک جاتے ہیں۔ الگوریدم کانٹینٹ نہیں دیکھتا، نہ ہی کانٹینٹ کی کوالٹی دیکھتا ہے، بلکہ وہ سٹے ٹائم اور ویورز کی تعداد دیکھتا ہے اور پھر اسے دوبارہ دکھاتا ہے۔ لوگ خوبصورت خواتین کی ویڈیوز کئی بار دیکھتے ہیں، فارورڈ کرتے ہیں اور ان کی ویڈیوز پر کمنٹس کرتے ہیں۔ الگوریدم یہ سارا کچھ نوٹ کرتا ہے اور ان کو مزید لوگوں کو دکھاتا ہے۔ یاد رکھیے، الگوریدم عورت کو ویوز نہیں دیتا، وہ ہمارے ویوز، ٹائم اور کمنٹس کو ریکارڈ کرتا ہے اور مزید لوگوں کو دکھاتا ہے، اور لوگ بھی ویوز اور کمنٹس کی تعداد دیکھ کر ویڈیوز پر رکتے ہیں۔ یہ رجحان کنٹینٹ کی کوالٹی یعنی معیار کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے۔ اس سے مجموعی طور پر معاشرہ اور ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ جو لوگ بغیر نمائش کے خاموشی سے علم اور تربیت پر ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں، وہ الگوریدم کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ہمیں اپنی نوجوان نسل کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اپنے ملک کے لیے الگوریدم کی ٹریننگ کرنا ہوگی، اور ٹریننگ یہی ہے کہ ہم علمی، اخلاقی، عقلی ویڈیوز زیادہ سے زیادہ دیکھیں، ان پر کمنٹس کر کے اس میں حصہ لیں اور ایسی ویڈیوز کو لائک کر کے فارورڈ بھی کریں۔ اس سے الگوریدم جنسی، غیر اخلاقی، سنسنی، نفرت، تشدد والی ویڈیوز کو پیچھے لے جائے گا۔ آپ کہہ رہے ہوں گے یہ تمہارا خواب ہے۔ نہیں، یہ میرا خواب نہیں، یہ حقیقت ہے۔ اقوام عالم کے ماہرین مختلف ملکوں میں ریسرچ کروا کے وہاں بسنے والے لوگوں کی عادات و اطوار، مزاج، شخصیت کے بارے میں معلومات حاصل کرتے تھے، اور پھر ان ممالک کے ساتھ مختلف کاروباری معاملات طے کرتے تھے، اپنی پالیسیز بناتے تھے۔ اب الگوریدم نے ہمیں ننگا کر دیا ہے، اور ہمیں معلوم ہی نہیں کہ دنیا یوٹیوب، فیس بک اور ٹک ٹاک وغیرہ کے ذریعے ہمیں اندر باہر سے جان گئی ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو ڈھانپنا ہوگا۔ اس کا یہی طریقہ ہے کہ ہم سنسنی پھیلانے والی، تشدد والی، فحش مواد رکھنے والی، اخلاق باختہ ویڈیوز کو بگ نو کہیں، تاکہ دنیا ہمیں بہتر انسانوں کا معاشرہ کی حیثیت سے جانے۔ ناظرین، یہ آپ کلپ دیکھیں۔ نو ٹو ویڈیوز ہیونگ سنسنی، تشدد، فحش مواد، اخلاق باختگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو ضرور فارورڈ کریں، اور اگر چینل کو آپ نے پہلے سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر لیں۔